अस्सलाम वालेकुम। चाइना ने अमेरिका की टीम को वुहान लैब में इन्वेस्टिगेशन करने से रोक दिया। दुनिया को अमन चाहिए मगर ममालिक वसाइल की तकसीम और बालादस्ती के लिए टकरा रहे हैं। कई मकामात पर दहशतगर्दी और हुकूमत के खिलाफ अवामी तशद्दुद बड़ा मसला बनकर उभरा है। जंग के इम्कानात की वजह से जदीद हथियारों की मांग में मुसलसल इजाफा हो रहा है। नए हथियार बनाने की जरूरत को एक दूसरे पर सबकत हासिल करने की चाह ने और बढ़ा दिया है। जदीद हथियारों ने जंग के तरीके को बदला है। इनमें से एक तरीका बायोलॉजिकल हथियारों का भी है। कोरोना वायरस के ताज़ा वाक़े से ये हथियार मौजूए गुफ्तगू बने हुए हैं। कोविड-19 नाम की जानलेवा बीमारी पैदा करने वाले कोरोना वायरस को बनाने और फैलाने के लिए अमेरिका और चीन एक दूसरे पर इल्जाम लगा रहे हैं। पूरी दुनिया इस सवाल का जवाब तलाश करने की कोशिश कर रही है कि क्या हकीकत में ये वायरस वुहान के वायरोलॉजी तजर्बागाह से निकला है, फिर जैसा कि चीन का इल्जाम है कि उसे अमेरिका ने इनके ममालिक में प्लांट किया है। मजीद तफसील में जाने से पहले आपको बताता चलूं कि आप देख रहे हैं अपनी दुनिया टीवी। वीडियो को व्हाट्सएप, फेसबुक और दीगर सोशल मीडिया पे जरूर शेयर करें। लाइक करने के साथ साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें और साथ में घंटी के निशान को दबाना मत भूलें। कमेंट बॉक्स में पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद, ISI के गुमनाम हीरोज को सलाम और कश्मीर बनेगा पाकिस्तान का नारा जरूर कमेंट कीजिएगा। दोस्तों, अमेरिकी सदर ट्रंप ने कोरोना को चीनी वायरस कहते हुए सीधे तौर पर चीन को जिम्मेदार ठहराया था। उनके वजीर खारजा माइक पोम्पियो ने भी इसे वुहान वायरस का कहा। उनका मकसद था कि चीन ने इस वायरस को अपनी तजर्बागाह में अमेरिका से बदला लेने के लिए पैदा किया, लेकिन वो उसे संभाल कर नहीं रख सका। ऐसे में बेकाबू होकर चीनी वायरस दुनिया में फैल गया। दुनिया भर में कोरोना वायरस की वजह से जहां परेशान कुन खबरें सुनने को मिल रही हैं, वहीं इस वायरस के हवाले से कई कयास आराइयों ने भी जन्म लिया है। इन अफवाहों में एक ये भी शामिल है कि कोरोना वायरस चीन के शहर वुहान में कायम एक लेबोरेटरी में बनाया गया, ताहम चीन इसकी तरदीद करता है। इसी हवाले से फ्रांस के सदर इमैनुअल मैक्रों भी मैदान में आ गए हैं और उन्होंने वाज़ेह किया है कि इस हवाले से कोई शवाहिद नहीं है कि ये कोरोना वायरस वुहान लैब में बनाया गया है। बरतानवी न्यूज एजेंसी के मुताबिक फ्रांसीसी सदारती महल से जारी बयान में कहा गया है कि इस बात के कोई शवाहिद नहीं मिले कि ये वायरस चीन के शहर वुहान में कायम P4 लेबोरेटरी में बनाया गया और वहां से लीक हुआ। उन्होंने कहा कि अमेरिकी मीडिया में वुहान में मौजूद लेबोरेटरी और कोरोना वायरस के दरमियान जो ताल्लुक जाहिर किया जा रहा है, इसके कोई ठोस शवाहिद मौजूद नहीं है। अमेरिका में कोरोना वायरस के हवाले से यौमिया ब्रीफिंग के दौरान व्हाइट हाउस में एक कंजर्वेटिव सहाफी ने सवाल किया कि साबिक सदर ओबामा की इंतजामिया ने चीन के वुहान इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी को $37 लाख की इमदाद क्यों की थी। ये वही इदारा है जिसके बारे में नामालूम अमेरिकी एहलकारों ने कहा है कि वहां से कोरोना वायरस लीक हुआ। इस पर अमेरिकी सदर ट्रंप का जवाब था, हम बहुत जल्द वो इमदाद खत्म कर देंगे। मैं हैरान हूं कि इस वक्त सदर कौन था। ये ग्रांट सन 2015 में अदा की गई। वाशिंगटन पोस्ट ने रिपोर्ट किया था कि चीन में सिफारतकार मुतफक्किर हैं और वो वुहान लेबोरेटरी में हिफाजती इक़दामात से मुतमईन नहीं और उन्होंने मदद तलब की है। अमेरिकी सदर को दुनिया भर में कोरोना वायरस के हवाले से सबसे ज्यादा हलाकतें अमेरिका में होने से मुतल्लिक भी इख्तलाफात हैं। उनका कहना था कि हमारे यहाँ दुनिया में सबसे ज्यादा हलाकतें नहीं हुई, सबसे ज्यादा हलाकतें चीन में हुई होंगी। जॉन हॉपकिंस यूनिवर्सिटी के जानिब से जारी करदा दादाशुमार के मुताबिक हलाकतों के मामले में इस वक्त अमेरिका सरे फहरिस्त है। चीन ने कहा कि इसके हलाकतों को दोबारा शुमार किया है और गिनती के मुख्तलिफ तरीकाकार के बाद अब वहां अब तक 4000 हलाकतें हुई हैं। सेक्रेटरी बराए खारजा माइक पोम्पियो ने कहा कि चीन वुहान में एक वायरोलॉजी लेबोरेटरी तक रसाई को रोक रहा है, जिसको आलमी सतह पर कोरोना वायरस के फैलने की इब्तदा से जोड़ा जा सकता है। मिस्टर पोम्पियो ने एक टेलीविजन इंटरव्यू में कहा कि चीनी हुकूमत और आलमी इदारा सेहत बरवक्त वायरस से मुताल्लिक मालूमात फराहम करने में नाकाम रहा है और इसका नतीजा ये है कि अब ये वबा आलमी बीमारी है। इस हफ्ते के शुरू में उन्होंने वुहान इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी की निशानदही की क्योंकि मुमकिन तौर पर उसे नमूनिया जैसी नई बीमारी के फैलाव के बारे में मालूमात हैं। उन्होंने कहा कि ये वो नौयत के मंसूबे हैं जिनमें हम मसरूफ अमल हैं। ये यकीनी बनाने में मदद करने की कोशिश कर रहे हैं कि इन लैब्स में तकनीकी जानकारी दस्तयाब है और वाज़े तौर पर हमें ये तफ्तीश करने की जरूरत है कि आया ये वाकया यहाँ हुआ है, चाहे इनमें इस किस्म के वायरस को संभालने की सलाहियत मौजूद थी जिसका मुतालिया किया जा रहा था या इस तजर्बागाह में काम किया गया था।
ہم ان جوابات کو نہیں جانتے ہیں۔ چینی کمیونسٹ پارٹی کھل کر ہمیں ان کے جوابات دینے کی ضرورت ہے۔ چین کی وزارت خارجہ نے جمعرات کو ایک بار پھر ان اطلاعات کو مسترد کر دیا کہ ووہان کی لیب سے وائرس نکلے ہیں، اور یہ کہتے ہوئے WHO کے حکام نے بار بار کہا ہے کہ اس بات کا کوئی ثبوت نہیں ہے کہ کسی لیب میں وائرس پیدا ہوا تھا۔ لیبارٹری میں وائرس بنانے کی ضرورت نہیں ہے تاکہ وہ مہلک ہو یا بائیو ویپن کے طور پر استعمال ہوں۔ مثال کے طور پر فوج کے سابقہ حیاتیاتی جنگی ماہر مارک ٹیمپر کے مطابق ایبولا جیسے چیچک اور ہیمریج وائرس بھی 6 امکانی حیاتیاتی ہتھیاروں میں شامل ہیں۔ چینی حکومت کے ترجمان نے کہا کہ وائرس کی ابتدا کا پتہ لگانا سائنس کا ایک سنجیدہ معاملہ ہے۔ اگر چین نے یہ نہیں کیا کہ وہ اس وائرس کی حقیقت پر کوئی سائنسی تحقیقات کر رہی ہے۔ مسٹر پومپیو نے کہا، ہم جانتے ہیں کہ اس کی پہلی نظر ووہان انسٹیٹیوٹ آف وائرولوجی کے میل کے فاصلے پر ہوئی ہے۔ ہمیں اس کی تاریخ معلوم ہے۔ پہلے PSL4 لیب جہاں اس جگہ پر وائرس سے متعلق اعلیٰ ریسرچ کی جا رہی ہے، اس سائٹ پر ہوا۔ ہم جانتے ہیں کہ جب چینی کمیونسٹ پارٹی نے یہ جائزہ لینا شروع کیا کہ ووہان کے اندر کیا کرنا ہے، تو اس بات پر غور کیا گیا کہ آیا WUS حقیقت میں جہاں سے آیا ہے۔ چین نے ابتدا میں امریکہ کو وائرس کے نمونے فراہم کرنے پر رضامندی کا اظہار کیا تھا، لیکن بعد میں ایسا کرنے سے انکار کر دیا۔ چین نے امریکی اور بین الاقوامی وائرس اور بیماریوں کے ماہرین کو ووہان کے دورے کے کئی ہفتوں تک دسمبر میں شروع ہونے والے وبا کے بعد جانے کی اجازت دینے سے بھی انکار کر دیا تھا۔ جنوری کے آخر میں چینی حکومت نے باضابطہ طور پر اس کا اعتراف کیا تھا، جس میں وائرس کی اصلیت کا تعین کرنے کی صلاحیت کو مزید محدود کر دیا گیا تھا۔ اس ہفتے کی خبروں میں گمنام ذرائع کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ یہ وائرس امریکی حکومت نے ووہان انسٹیٹیوٹ آف وائرولوجی کو حاصل کیا تھا۔ ان اطلاعات میں کہا گیا کہ انسٹیٹیوٹ کے ایک کارکن نے اس مرض کا معاہدہ کیا اور پھر اسے 11 ملین افراد پر مشتمل شہر میں پھیلا دیا گیا۔ واشنگٹن ٹائمز نے 4 اپریل کو رپورٹ کیا کہ چین کی ایک YouTube ویڈیو میں انکشاف کیا گیا ہے کہ ووہان انسٹیٹیوٹ آف وائرولوجی کے ایک محقق کو شبہ ہے کہ وہ اس بیماری کے نئے پھیلنے کے لیے مریض 0 ہیں۔ لیب کارکنان حادثاتی طور پر انفیکشن میں مبتلا تھا اور اس کی موت ہو گئی۔ بعد میں ایک آخری رسومات کے دوران انتہائی معتدی بیماری پھیل گئی۔ اس وبا کا آغاز 1 دسمبر کو ووہان میں ہوا تھا اور پھر یہ چین اور دنیا بھر میں پھیل گیا تھا۔ جنوری کے آخر میں قمری نئے سال کے دوران ووہان سے چینیوں کے بڑے پیمانے پر سفر کے ساتھ اس میں تیزی آئی تھی۔ مسٹر پومپیو نے وائرس کی اصل کے بارے میں چین پر دباؤ ڈالنے کے لیے امریکی کوششوں کا دفاع کیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ پوری طرح موزوں ہے کہ دنیا صحیح سوالات پوچھے۔ امریکی سیکریٹری نے اس بیماری کے بارے میں درست معلومات فراہم کرنے میں ناکامی کے سبب امریکی صدر کے ٹرمپ نے عالمی ادارہ صحت کے لیے امریکی فنڈ کو ختم کرنے کے لیے کارروائی کی۔ ایک بار جب معلومات حاصل ہو جائیں گی تو لوگوں اور حکومتوں کو جواب دہ ہونے کا وقت ہوگا۔ مسٹر پومپیو نے کہا، ہم ان واقعات کی نشاندہی کرنے کے اہل ہوں گے، جو ہوا، کس نے کیا، اور ہم اس واقعے سے آگے بڑھ سکتے ہیں جس نے نہ صرف ریاست ہائے متحدہ امریکہ بلکہ پوری دنیا میں بہت زیادہ دولت تباہ کر دی ہے۔ تو دوستو، اس ساری صورتحال میں کہ جب چائنا اور امریکہ اس کرونا وائرس سے بھی لڑ رہے ہیں تو ادھر ایک دوسرے پر الزام تراشی کی جا رہی ہے۔ کبھی چائنا کہتا ہے کہ یہ وائرس جو ہے وہ امریکہ نے پھیلایا ہے، امریکہ کہتا ہے چائنا نے پھیلایا ہے۔ اس کے علاوہ باقی تمام ممالک کے جو سیاستدان ہیں وہ اپنے اپنے مخالفین پر اس وقت جو ہے وہ نشتر برسا رہے ہیں۔ ایک دوسرے پر مخالفت بازی کی وجہ سے الٹے سیدھے بیانات دیے جا رہے ہیں، لیکن اس کی حقیقت کیا ہے اس کی طرف ابھی کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا۔ امریکہ ذمہ دار ہے، چائنا ذمہ دار ہے، یا پھر یہ وائرس جو ہے وہ قدرتی طور پر پھیلا ہے۔ لیکن دوستو، ایک بات قابل ذکر یہاں پر ہے جس کو ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے کہ جتنی بھی وبائیں پھوٹتی ہیں وہ ساری کی ساری چائنا سے ہی کیوں ہوتی ہے؟ کیا واقعی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور امریکی حکام کی جانب سے جو الزام لگایا جا رہا ہے کہ یہ وائرس جو ہے وہ چائنا کی لیبارٹری میں تیار کیا گیا ہے؟ اس حوالے سے کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوگا، کیونکہ ابھی تحقیقات جاری ہیں، کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا۔ اب چائنا اس کے ذمہ دار ہے یا امریکہ ہے، یا پھر یہ وائرس حقیقت میں قدرتی طور پر پھیلا ہے، کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوگا۔ بہرحال دوستو، رمضان کی آمد ہے، ہمیں جو ہے وہ بھرپور طریقے سے احتیاطی تدابیر اختیار کر کے ہی اس بیماری سے بچا جا سکتا ہے، کیونکہ سائنسدان جو ہے وہ سر جوڑ کر بیٹھے ہیں اور ابھی تک کسی ایسے نتیجے پر نہیں پہنچ سکے ہیں کہ اس وائرس کے علاج کے لیے جو ہے وہ کچھ ویکسین تیار کی جا سکے۔ مختلف ممالک میں مختلف تجربات کیے جا رہے ہیں،
वो जानवरों पर, हशरातुल अर्ज़ पर, वो परिंदों पर मुख्तलिफ तरीक़ों से उनकी टेस्टिंग की जा रही है कि आया अगर किसी इंसान को जो कोरोना वायरस का शिकार है उस पर इन मेडिसिन को किस तरह से इस्तेमाल किया जा सकता है और क्या वो मौसर भी साबित हो सकती है या नहीं हो सकती। ये एक कम से कम 6 माह का प्रोसेस है जिसको करना है, लेकिन अमेरिका की जानिब से ये भी कहा गया कि सितंबर तक जो है वो मेडिसिन, इसकी वैक्सीन जो है वो मार्केट में आ जाएगी। तो देखना होगा कि दिसंबर तक क्या ये वैक्सीन तैयार हो सकती है, और अगर अभी इतना टाइम बाकी है तो इस टाइम फ्रेम के दौरान जो है वो कोरोना वायरस दुनिया को मजीद कितना मुतासिर करता है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। सो दोस्तों, इसी के साथ मुझे अगली वीडियो तक इजाज़त दीजिएगा, फिर मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिएगा। फ़ी अमानिल्लाह।